बढ़ते ही फैसलाबादी ट्रांसपोर्टर्स ने 10% किराए बढ़ा दिए। लारी अड्डे पर नए किराए नाफिज, मुसाफिर परेशान। कहते हैं सफरी अखराजात ने मुश्किलात में मजीद इजाफा कर दिया। हुकूमत डीजल फौरी कमी करे। महंगाई का सामना बहुत है और डीजल फिर बढ़ गया, पेट्रोल फिर बढ़ गया, कीमत बहुत बढ़ गई, अवाम भुखी मार रही है। तोबा के मिनी गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की बड़ी छलांग, किरायों में 20% इजाफे कर दिया। तोबा से लाहौर का किराया 28 से बढ़ाकर 35,000 रुपए मुकर्रर। तोबा से फैसलाबाद का किराया 20,000 से बढ़ाकर 25,000 रुपए कर दिया गया। तोबा से इस्लामाबाद का किराया 65 से बढ़कर 75,000 रुपए हो गया। डीजल मजीद कारोबार चलाना मुश्किल हो गया। ट्रांसपोर्टर्स का मौक़िफ़। % ਕਿਰਾਏ ਵਧਾਏ ਆ ਤੇ ਕੱਲ ਪੰਪਾਂ ਵਾਲੇ ਤੇਲ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ ਸੀਗੇ। ਗੱਡੀਆਂ ਗਈਆਂ ਵਾ ਤੇ ਉਹ ਕਿਰਾਏ ਪਹਿਲੇ ਪੂਰੇ ਸੀਗੇ, ਉਤੋਂ ਗੱਡੀਆਂ ਜਾ ਕੇ ਪਹੁੰਚੀਆਂ 6-7 ਹਜ਼ਾਰ ਦਾ ਤੇਲ ਦਾ ਫਰਕ ਪੈ ਗਿਆ ਵਾ। ਉਤੋਂ ਹਕੂਮਤ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੇਲ ਘਟਾਵਾਂਗੇ। ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆ। ਹਕੂਮਤ ਅੱਗੇ ਸਾਡੀ ਅਪੀਲ ਆ ਕਿ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੇਲ ਦੀ ਰੂਟੀਨ ਹੈਗੀ ਨਾ ਪ੍ਰਾਈਸ 250, 250, 60 ਰੁਪਏ, 40 ਰੁਪਏ ਉੱਥੇ ਤੱਕ ਰੱਖਣ। ट्रांसपोर्ट बहुत परेशान है। गुड्स ट्रांसपोर्ट के किरायों में 10% इजाफा। रहनुमा फैसलाबाद गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन साजिद अली का कहना है कि डीजल महंगा होने से किराए बढ़ाना मजबूरी है। रोजाना पेट्रोलियम कीमतों में रद्दोबदल का फैसला मुस्तरद करते हैं। झंग के गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने भी किराए बढ़ाने की तैयारी पकड़ ली। माल बर्दारी के बढ़ते किरायों से अशियाए जरूरिया मजीद महंगी होने का खदशा। जब डीजल बढ़ेगा तो हमें किराया बढ़ाना हमारी मजबूरी बन जाती है। तो जब किराया बढ़ता है तो ये सारे का सारा मॉइस्चर के ऊपर ही असर डलता है और उससे हमारी जो ट्रांसपोर्टेशन का जो सिस्टम है सारा रुक जाता है। हमारी जो प्रॉफिट है वो कम होती जा रही है दिन ब दिन और जो गवर्नमेंट के टैक्सेस हैं उससे हमें नुकसान हो रहा है। आए रोज चलान वगैरह और टोकन टैक्स के और आरटी सेक्ट्री के जितना भी है उससे सिर्फ हमें नहीं नुकसान, गला मंडी में जितने भी लोग काम कर रहे हैं वो डीजल बढ़ने की वजह से वो भी अपनी प्रोडक्शन को रोक रहे हैं। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत महंगी करती हैं, आवाम पर महंगाई का नया बोझ। फैसलाबाद डिवीजन की शहरी कीमतों में इजाफे पर सख्त बरहम। शहरियों को कहना है कि पेट्रोल और डीजल महंगा होने से हर चीज की कीमत बढ़ जाएगी। तनख्वाहें वही हैं मगर महंगाई हर रोज नई छलांग लगा रही है। हुकूमत से मुतालबा किया जा रहा है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा फौरी वापस लिया जाए। सारे पेट्रोल पंप बंद थे, 200 रुपये से ज़्यादा कोई दे नहीं रहा था। ठीक है, जैसे पेट्रोल की प्राइसेस अप हुई हैं इन्होंने देना शुरू कर दिया और साथ स्टॉक भी पूरा हो गया इनका। ये सारे ना 2 नंबर ही करते हैं। हमें चाहिए इनके खिलाफ ना क्रैकडाउन करें। इनके खिलाफ जैसे ही पेट्रोल सस्ता हो ये बंद करके बैठ जाते हैं। भाई ये स्टॉक खत्म हो गया, ये हो गया, वो हो गया। 100 रुपये पेट्रोल सस्ता हुआ इन्होंने फिर से बंद कर दिया था। अब जैसे ही कल आपने 5 रुपये देखा वो बढ़ गया 317 हो गई है, ये फिर से देना शुरू कर दिया इन्होंने। यही पेट्रोल पंप थे भाई, 200 रुपये का पेट्रोल दे रहे थे, जहाँ मर्जी चले जाओ भाई 200 से ज़्यादा दे नहीं रहे थे। पेट्रोल की महंगाई जो है उससे आवाम को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। खसूसन जो है वो वकला को भी और आवाम को जो हाई कोर्ट के अंदर केसेस लगते हैं हमारे, उसके सिलसिले में पहले जो है हम अगर बस पे जाते थे कोहस्तान पे तो 550 रुपये लेते थे, अब वो 1550 लेते हैं। जबकि कार के अंदर अगर हम जाते थे तो कार के अंदर एक दफ़ा जाने के लिए हमारा 4 से 5 हज़ार पेट्रोल का खर्चा होता था। अब जो है ये 9 से 10 हज़ार जो है उसका खर्चा होता है। कौमी बचत स्कीमों की शरह मुनाफा में रद्दोबदल। वफाकी वजारत खजाना ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट का मुनाफा 12.96% से कम करके 11.94% मुकर्रर। पेंशनर्स बहबूद और शोदा सर्टिफिकेट का मुनाफा 13.20% से कम करके 12.96% हो गया। रेगुलर और स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट्स की शरह मुनाफा में भी कमी कर दी गई, जबकि सेविंग सर्टिफिकेट का मुनाफा 10% पर बरकरार रहेगा। बिजली की निगरानी अब होगी डिजिटल। पंजाब के सरकारी महकमों में AMI स्मार्ट मीटर्स लगाने का फैसला। वजारत तवानाई ने फेस्को समेत तमाम डिस्कोस को हिदायत जारी कर दी। फैसलाबाद के सैकड़ों सरकारी दफातर में AMI स्मार्ट मीटर्स नस्ब होंगे। अगस्त तक सरकारी इदारों में स्मार्ट मीटर्स की तनसीब मुकम्मल करने की हिदायत।
محکمہ ریلوے کا مہنگی بجلی سے جان چھڑانے کا پلان تیار، فیصل آباد ریلوے اسٹیشن پر سولر لگانے کا فیصلہ، ریلوے اسٹیشن پر 1000 کلو واٹ سولر سسٹم لگانے کی تجویز، ریلوے اسٹیشن انتظامیہ نے منصوبے کی منظوری کے لیے درخواست بھیج دی، سولر منصوبے کے اخراجات کی تفصیلات بھی ہیڈ کوارٹرز کو ارسال کر دیں۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج فیصل آباد محمد اسلم گوندل کو عہدے سے ہٹا دیا گیا، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد اسلم گوندل کو OSD بنا دیا گیا، محمد اسلم گوندل کو سیشن کورٹ لاہور میں OSD تعینات کیا گیا، رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ نے تبادلے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ شدید گرمی اور موسمی اثرات، جنگ میں جلدی امراض تیزی سے پھیلنے لگے، DHQ اسپتال میں روزانہ 100 سے زائد مریض رپورٹ، ماہرین نے شہریوں کو دھوپ سے بچنے اور صفائی کا خیال رکھنے کا مشورہ دے دیا۔ فیصل آباد میں میٹرو بس منصوبے کے لیے تعمیراتی سرگرمیاں مزید تیز، 79 ارب روپے کے ریڈ اور اورنج روٹس پر کام جاری، میٹرو ٹریک کے اطراف ہیوی ٹریفک کا داخلہ بند کر دیا گیا، پنجاب میس ٹرانزٹ اتھارٹی کا ویسٹ مینجمنٹ اتھارٹی کو مراسلہ، جنگ روڈ اور جڑامالہ روڈ پر ڈمپنگ سائٹ بنانے کی درخواست۔ چنیوٹ میں الطاف شاہ روڈ حکومتی عدم توجہ کا شکار، متعدد علاقوں کو جانے والی اہم شاہراہ جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، سڑک پر بڑے بڑے گڑھے بننے سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا، ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہو رہی، آئے روز حادثات پیش آنے لگے، شہریوں کا حکام سے فوری طور پر سڑک کی مرمت کا مطالبہ۔ ڈپٹی کمشنر جنگ بابر صاحب بین کا شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ، MD سترا پنجاب عامر محمود، MD واسط سید سہولت رضا، پیرا فورس اور PHA افسران ہمراہ تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے شہر بھر میں جاری صفائی آپریشن اور باسا سرگرمیوں کا جائزہ لیا، DHQ اسپتال میں مریضوں سے سہولیات بارے دریافت کیا گیا۔ پولیس افسران کی نااہلی بے نقاب، سرکل افسران کا سنگین واردات کی جائے وقوع پر نہ پہنچنے کے انکشافات، SSP آپریشن فیصل آباد برہم، SHOs کو سنگین وقوعے کی صورت میں موقع پر جا کر شواہد جمع کرنے اور تصاویر ارسال کرنے کا حکم۔ چناب کلب کے کمپیوٹر آپریٹر نے 44,47,000 کا چونا لگا دیا، کلب کی رقوم بینک میں جمع کرانا کمپیوٹر آپریٹر طیب قمر کی ذمہ داری تھی، 30 مئی کو چناب کلب کے اکاؤنٹ کو چیک کیا گیا تو رقم میں فرق آ گیا، استفسار پر کمپیوٹر آپریٹر نے 44,47,000 کی خرد برد کا اعتراف کر لیا۔ موٹر وے پولیس M3 کی ایمانداری کی نئی مثال قائم کر دی، 5 لاکھ روپے مالک کا گمشدہ آئی فون اصل مالک کے حوالے کر دیا، شہری نے موٹر وے پولیس کی ایمانداری اور بروقت کارروائی کو سراہا۔ جنگ میں DPO اور ڈپٹی ڈسٹرکٹ پبلک پروسیکیوٹر کا مشترکہ اجلاس، ملزمان کو سخت سزائیں دلوانے کے لیے مؤثر حکمت عملی تیار، تفتیشی افسران کو پینڈنگ چالان اور عدالتی ریکارڈ جلد از جلد مکمل کرنے کی سخت ہدایات جاری۔ اچھی کارکردگی پر داد بھی انعام بھی، جنگ پولیس کی بہترین کارکردگی پر حوصلہ افزائی کا سلسلہ جاری، شاندار کارکردگی پر DPO ساجد حسین کا تھانہ گڑھ مہاراجہ کی ٹیم کے لیے 1 لاکھ روپے نقد انعام کا اعلان، تھانہ گڑھ مہاراجہ کی پولیس ٹیم کو جرائم کے خلاف مؤثر کارروائیوں پر سراہا گیا۔ پنجاب حکومت کا سرکاری کالجز کے لیے اہم تعلیمی فیصلہ، DIT پروگرام شروع کرنے کا طریقہ کار مزید آسان، اب تمام سرکاری کالجز ڈپلوما آف انفارمیشن ٹیکنالوجی کروا سکیں گے، DIT کے لیے اب الگ NOC لینے کی ضرورت نہیں، ڈائریکٹوریٹ آف پبلک انسٹرکشن کالجز پنجاب نے وضاحتی مراسلہ جاری کر دیا۔ اسی کے ساتھ ہنر بھی ضروری، ورلڈ یوتھ اسکلز ڈے کی مناسبت سے رفا کالج فیصل آباد میں مفتی ٹاک سینٹر کے اشتراک سے تقریر، نوجوانوں کے لیے تعلیم کے ساتھ عملی مہارتوں کی ضرورت پر زور دیا گیا، CTO ناصر جاوید رانا، رائے ندیم الرحمان، بیرسٹر محمد دانش، محسن رضا کی شرکت، عمر مخفی، صداقت حسین لودھی، خالد حیات کا موقع، راؤ محمد اقبال، ڈاکٹر امتیاز احمد شیخ بھی شریک ہوئے۔